मिसेज हुमा बहुत ही मगरूर औरत थीं। बिजनेस की दुनिया में उनका बहुत बड़ा नाम था। अपनी इसी मगरूरी और जिद की वजह से उन्होंने चंद साल पहले अपने शौहर से खुद तलाक लेकर अब इस घर में अपनी बेटी और बेटे के साथ रह रही थीं। उनका बेटा कुछ अरसा पहले तालीम हासिल करने के लिए लंदन चला गया था और अब कई साल बाद वो वापस पाकिस्तान आ रहा था। मिसेज हुमा का जोश अरूज पर था। वो पिछले कई दिनों से घर की सफाइयां करवा रही थीं। वो अपने बेटे की पसंद से घर की सजावट करवा रही थीं। उनका बेटा भी माँ की तरह बहुत ही मगरूर और नखरे वाला था। मिसेज हुमा हर वक्त अपने शोहर को नीचा दिखाने की कोशिश करती थीं। इसी वजह से उन दोनों की अलैदगी हो गई थी। कभी कभार गांव से उनके गरीब रिश्तेदार उनसे मिलने आ जाते तो मिसेज हुमा उनके साथ बिल्कुल नौकरों जैसा रवैया रखती। उन्हें अपने पेंडू रिश्तेदार अच्छे नहीं लगते थे। मिसेज हुमा दरअसल एक बहुत बड़े जिम्मेदार की बेटी थीं। शादी होने के बाद जब वो शहर में आई तो उनके तौर तरीके ही बदल गए थे। उनका गांव में जाना तब तक लगा रहा जब तक उनके वालिदैन हयात थे। वो कभी कभार ही गाँव जाती थीं। अपने वालिदैन की वफात के बाद उन्होंने ये कभी कभार का आना जाना भी खत्म कर दिया। अब तो बस त्योहारों के मौके पर ही उनके भाई बहन उनसे मिलने आ जाते थे। मिसेज हुमा को अपने गरीब रिश्तेदारों का तारुफ करवाते हुए काफी शर्मिंदगी महसूस होती थी। इसलिए उनकी कोशिश होती थी कि उनके रिश्तेदार उनके घर के किसी भी फंक्शन वगैरह में ना आ सके। उनके बच्चे भी ऐसे ही थे। उन्हें भी अपने ये पेंडू रिश्तेदार बिल्कुल पसंद नहीं थे। उनका बेटा और बेटी यानी शाहजैन और राबेल दोनों ही काफी मॉडर्न थे और हाई क्लास में पले बड़े थे। राबेल तो बिल्कुल अपनी माँ जैसी थी और शाहजैन भी कुछ कम नहीं था। उसे भी हाई क्लास की लड़कियां ही पसंद आती थी। महंगी तरीन चीजें खरीदना और उनकी नुमाइश करना उसे हद से ज्यादा पसंद था। उसके बहुत से दोस्त ऐसे थे जो सिर्फ और सिर्फ उसके पैसे की वजह से उसके साथ रहते थे और शाहजैन को इस बात का एहसास अच्छे से था। लेकिन शो ऑफ करने के लिए वो उन्हें अपने साथ रखता था। पढ़ाई में काफी अच्छा था, इसलिए मिसेज हुमा ने उसे लंदन भेज दिया था ताकि वो आला डिग्री लेकर आए और खानदान में उनकी नाक मजीद ऊंची हो सके। जब गांव में मौजूद उनके रिश्तेदारों को ये बात पता चली कि मिसेज हुमा का इकलौता बेटा आला डिग्री लेने लंदन जा रहा है तो वो उसे अलविदा कहने के लिए गांव की बहुत सी सौगातों के साथ उनके घर आ गए। गांव की चीजें देखकर मिसेज हुमा का मुंह बन गया और उन्होंने अपने रिश्तेदारों से कहा कि ये क्या तुम ओल्ड फैशन चीजें उठाकर ले आए हो। यहाँ पर सब कुछ मिलता है, हम बड़े स्टोर से जाकर सब कुछ खरीद सकते हैं। तुम लोगों को जहमत करने की जरूरत नहीं थी और मेरा बेटा खुद ही ड्राइवर के साथ एयरपोर्ट चला जाएगा। मैं नहीं चाहती कि कोई भी उसके साथ जाए और उसे किसी तरह का एहसास कमतरी हो। मिसेज हुमा के मुंह से ये सब सुनकर उनके बहन भाई निदामत से सर झुकाकर रह गए। वो जानते थे कि उनकी ये बड़ी बहन जिसे वो आपा कहकर बुलाते थे और मिसेज हुमा को ये लक़ब बिल्कुल पसंद नहीं था। उनसे मिलना जुलना पसंद नहीं करती थी, इसलिए वो किसी खास मौके पर ही आते थे। वो भी इस वजह से ताकि उनके बीच मौजूद ताल्लुक मजबूत रहे, हमेशा के लिए मुनक़ता ना हो जाए, क्योंकि उनके वालिदैन ने हिदायत की थी कि आपस में हमेशा मिलजुल कर रहना। लेकिन मिसेज हुमा शायद इस हिदायत को भूल चुकी थीं। अब जबकि इतने सालों बाद उनका बेटा वापस आ रहा था तो उन्होंने अपने पूरे खानदान से ये बात छुपा ली। वो नहीं चाहती थी कि उनके घर में उनके पेंडू खानदान वालों का रश लग जाए, इसलिए बस राबेल और बहुत ही चंद करीबी दोस्तों को ये बात मालूम थी। दोस्त भी सिर्फ वही जो हाई सोसाइटी से ताल्लुक रखते थे। राबेल के चले जाने के बाद उन्होंने एक बार फिर से तमाम तैयारियों का जायजा लेना शुरू कर दिया। जहां कोई कमी थी उसे ठीक करवाया। शाहजैन की फ्लाइट शाम 4 बजे की थी। उन्होंने पहले ही ड्राइवर को हिदायत कर दी थी कि एयरपोर्ट पर वक्त पर पहुंच जाना। शाम का इंतजार उन्हें बेताबी से था। सालों बाद वो अपने इकलौते बेटे को देखने वाली थी। शाम होने से पहले ही उन्होंने राबेल को कॉल करके घर पर बुला दिया और कहा कि अपने भाई के लिए घर पर रुको। जब ड्राइवर शाम को शाहजैन को लेकर घर पहुंचा तो वो बेताबी से उसके इस्तकबाल के लिए घर के पोर्च में खड़ी थी। वो अपने बेटे को सालों बाद देख रही थी। शाहजैन गाड़ी से निकलकर सीधा अपनी माँ के पास आया और उनके गले लगकर कहने लगा,
मोम, मैंने आपको बहुत ज्यादा मिस किया। उन्होंने एक नजर अपने बेटे को देखा, जो हमेशा की तरह बहुत ही शानदार और हैंडसम लग रहा था। राबेल और वो दोनों उसे अंदर लेकर चले आए। थोड़ी देर बातें करने के बाद उन्होंने उसे उसके कमरे में पहुंचा दिया और कहा कि देखो, तुम्हारा कमरा बिल्कुल वैसे का वैसा है, तुम्हारी पसंद की हर चीज इसमें मौजूद है। अगर तुम्हें किसी चीज की मज़ीद जरूरत हो तो बता देना, मैं तुम्हारे लिए खाना लगवाती हूँ। शाहजैन, जो इतने सालों बाद वापस आया था, अपने दोस्तों से मिलने के लिए बेताब था, इसलिए अपनी मॉम से कहा कि नहीं, खाने की जरूरत नहीं है। दरअसल मैंने अपने फ्रेंड से प्रॉमिस किया है, मैं बस फ्रेश होकर उनसे मिलने चला जाऊंगा। मिसिज हुमा ये सुनकर उससे नाराज हो गईं और कहा कि मैंने तुम्हारे लिए किचन में कुक के सर पर खड़े होकर खुद हर डिश बनवाई है और अब तुम इस तरह से बात कर रहे हो। क्या मेरे से ज्यादा तुम्हारे फ्रेंड्स इम्पोर्टेड हैं? लेकिन शाहजैन ने उनके हाथ थामे और कहा कि देखे मोम, मैं वादा करता हूँ डिनर में आपके साथ ही करूंगा, लेकिन इस वक्त मैं अपने फ्रेंड्स के साथ वक्त गुजारना चाहता हूँ। वो उसके आगे हार गईं। वो हमेशा से उसकी जिद और उसकी ख्वाहिश को अहमियत देती थी, इसलिए खामोश हो गईं। उन्हें अच्छा तो नहीं लग रहा था, लेकिन बेटे की ख्वाहिश को मद्देनजर रखकर उन्हें उसकी बात माननी ही पड़ी। राबेल से ज्यादा वो उसे अहमियत देती थी। वो उन माओं में से थी जो बेटों को बेटियों पर तरजीह देती थी, इसलिए राबेल अक्सर ही उनसे शिकवा करती थी कि आप मुझसे ज्यादा भाई से प्यार करती हैं। दूसरी तरफ शाहजैन अपने कमरे का जायजा ले रहा था। उसने अपने कमरे को बहुत ही ज्यादा मिस किया था। परदेश में एक लंबा अरसा गुजारने के बावजूद उसे अपना घर और अपने दोस्त बहुत याद आते थे। हालांकि लंदन में भी उसने बहुत से लड़के लड़कियों के साथ दोस्ती कर रखी थी, बल्कि उसकी बहुत सी गर्लफ्रेंड्स भी थीं, लेकिन वो सब वक्ती थीं। यहाँ आकर वो अपनी मॉम के साथ उनका बिजनेस संभालना चाहता था। चूंकि वो बिजनेस में ही डिग्री लेकर आया था, इसलिए उसका इरादा था कि वो अपनी मॉम का ऑफिस जल्द ही ज्वाइन कर लेगा। लेकिन इससे पहले वो खूब घूमना फिरना चाहता था, लेकिन इस बात से ना वाकिफ था कि चंद ही दिनों में उसकी जिंदगी मुकम्मल तौर पर बदल कर रह जाएगी। अभी तो वो बेखुदी से घूम फिर रहा था। फ्रेश होकर बाहर आया और कार ड्राइव करके मेन रोड पर आ गया। उसका इरादा अपने कॉलेज की फ्रेंड से मिलने का था। उन फ्रेंड्स में भी बहुत सी लड़कियां थीं। उन सब ने मिलकर उसके लिए एक गेट टुगेदर अरेंज किया था। जब वो वहां पहुंचा तो सबने उसका वालेहाना इस्तकबाल किया। हालांकि वो जानता था कि वो सब उसके पैसे की वजह से ही ये सब कर रहे हैं और अभी तक सिर्फ और सिर्फ उसके पैसे और स्टेटस की वजह से उससे जुड़े हुए हैं, लेकिन फिर भी उसे ये सब कुछ अच्छा लग रहा था। उनके साथ काफी वक्त गुजारने के बाद वो घर आ गया। जब घर पहुंचा तो देखा कि रात के 11 बज रहे थे। उसे अफसोस हुआ कि उसने अपनी मोम से वादा किया था कि वो डिनर उनके साथ करेगा, लेकिन दोस्तों के साथ उसे वक्त गुजरने का पता ही नहीं चला। वो जानता था कि उसकी मोम हमेशा की तरह उसका इंतजार कर रही होंगी, इसलिए जैसे ही घर में दाखिल हुआ, देखा सामने ही मिसेज हुमा लाउंज में बैठी अपने इकलौते बेटे का इंतजार कर रही थीं। शाहजैन अंदर आया और अपनी मोम से कहा कि सॉरी मोम, मैं भूल गया था, वक्त गुजरने का पता ही नहीं चला। इतने दिन बाद अपने दोस्तों से जो मिला हूँ। मिसेज हुमा ने नाराजगी से उसकी तरफ देखा और कहा कि कल का पूरा दिन तुम मेरे साथ ही गुजारोगे, मैं कुछ और नहीं सुनना चाहती। अगर तुमने किसी से प्रॉमिस कर रखा है तो अभी से मना कर दो। उनकी नाराजगी देखकर शाहजैन ने उनसे वादा कर लिया कि ठीक है, कल का पूरा दिन मैं आप और राबेल के साथ ही गुजारूंगा। अगर आप चाहें तो हम कहीं घूमने के लिए भी जा सकते हैं। मिसेज हुमा ने उसकी बात सुनकर उसके गाल थपथपाए और कहा कि ठीक है, अब रात बहुत हो चुकी है, तुम सोने के लिए चले जाओ। ये कहकर वो खुद भी अपने कमरे में चली गई। शाहजैन सुबह तक सोता रहा। तकरीबन 11 बजे उसकी आंख खुली। तैयार होकर बाहर आया तो देखा मिसेज हुमा उसका इंतजार कर रही थी। आज वो उसके लिए ऑफिस भी नहीं गई थी। उन्होंने उससे कहा कि काफी देर हो गई है, तुम ब्रेकफास्ट के लिए भी नहीं आए, चलो अब कुछ खा लो। और मुलाजमा से ब्रेकफास्ट मंगवाया। उसी वक्त बाहर से चौकीदार ने एंटर काम पर इतला दी कि मैडम, आपके कुछ रिश्तेदार गांव से आए हैं। मिसेज हुमा ये सुनकर मुंह बनाकर रह गईं और कहने लगी, ठीक है, उन्हें अंदर भेज दो। शाहजैन ने जब उनका उतरा चेहरा देखा तो पूछा क्या हुआ है, तो उन्होंने उसे बताया कि वो ही मेरे गांव के रिश्तेदार यहाँ पर आ गए हैं। शायद उन्हें इत्ला मिल गई है कि तुम सालों बाद वापिस आ गए हो।
حالانکہ میں نے یہ بات ان سے چھپانے کی بہت کوشش کی، لیکن یہاں تو ذرا سی بات جنگل کی آگ کی طرح پھیل جاتی ہے۔ لیکن تم پریشان مت ہو، میں جلدی انہیں بھیج دوں گی۔ میں جانتی ہوں تمہیں ان کے ساتھ وقت گزارنا پسند نہیں ہے۔ شاہ زین نے ان کی بات سن کر ہاں میں سر ہلا دیا اور پھر اپنا ناشتہ کرنے لگا۔ مسز ہما نے چہرے پر ایک جھوٹی مسکراہٹ سجائی اور مہمانوں کا استقبال کرنے کے لیے کھڑی ہو گئی۔ یہ سب وہ صرف اپنے سٹیٹس کے لیے ہی کرتی تھی۔ ان کے گاؤں سے بہت سے رشتہ دار ایک ساتھ آ گئے تھے۔ اتنے سارے لوگوں کو ایک ساتھ آتے دیکھ کر وہ پریشان ہو گئیں۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ اب 4-5 گھنٹے تو انہیں جھیلنا ہی پڑے گا۔ کچھ ایسے رشتہ دار بھی آئے تھے جن سے وہ کئی سالوں سے ملاقات نہیں کر پائی تھیں، یا یوں کہیں کہ کرنا ہی نہیں چاہتی تھیں۔ ان سب کو بٹھا کر انہوں نے ملازمہ سے کہا کہ جا کر رابیل کو بھی اٹھا دو۔ وہ جانتی تھیں کہ اگلا سوال رابیل کے لیے ہی کیا جائے گا۔ شاہ زین تو سامنے ہی بیٹھا تھا۔ رابیل کو دیر تک سونے کی عادت تھی۔ اگر یہ بات گاؤں کے لوگوں کو پتہ چل جاتی تو وہ طرح طرح کی باتیں بناتے، کیونکہ گاؤں میں تو روزانہ لوگ صبح سویرے ہی اٹھ جاتے تھے اور دیر تک سونے کو پسند نہیں کیا جاتا تھا۔ مسز ہما کی اپنی ایک ریپوٹیشن تھی اور وہ اسے خراب کرنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتی تھیں، اس لیے پہلے ہی چپکے سے ملازموں کو اشارہ کر دیا۔ ملازمہ گئی اور رابیل کو اٹھا کر لے آئی۔ رابیل سوجی آنکھوں کے ساتھ باہر آئی تو اتنے لوگوں کو دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ اس نے اپنی موم سے کہا کہ آخر آپ نے مجھے یہاں کیوں بلوایا ہے؟ مجھے ان پینڈو رشتہ داروں سے ملنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ اچھا خاصا میں سو رہی تھی، آپ نے ان کے لیے میری نیند خراب کی ہے۔ مسز ہما نے اس سے کہا کہ خاموش ہو جاؤ، آج کافی زیادہ لوگ آئے ہیں، اگر تمہیں نہ بلاتی تو گاؤں میں میرے بارے میں بہت سی بری باتیں مشہور ہو جاتی، جو کہ میں ہرگز بھی نہیں چاہتی۔ دوسری طرف شاہ زین جو ناشتہ کرنے میں مشغول تھا، اب اس کا دھیان ناشتے سے مکمل طور پر ہٹ گیا تھا، بلکہ اس کا دھیان تو سامنے بیٹھی سفید فراک میں موجود اس لڑکی کی طرف تھا۔ وہ نہ جانے کتنے منٹوں سے اسے ہی دیکھے جا رہا تھا۔ اس کے مسلسل دیکھنے کی وجہ سے وہ لڑکی اپنے آپ میں سمٹ سی گئی تھی۔ دراصل وہ مسز ہما کے دور کے رشتہ دار کی بیٹی تھی اور رشتے میں شاہ زین اور رابیل کی کزن لگتی تھی۔ وہ تو اس بات سے واقف تھی کہ وہ دونوں اس کے کزن ہیں، لیکن شاہ زین اور رابیل اس بات سے بالکل واقف نہیں تھے، کیونکہ آج سے پہلے وہ کبھی بھی اس سے نہیں ملے تھے۔ وہ لڑکی جس کا نام تہمینہ تھا، وہ شاہ زین کی نگاہوں سے مسلسل گھبرائے جا رہی تھی۔ اس نے اس کی نگاہوں سے بچنے کے لیے اپنی جگہ بھی تبدیل کی، لیکن خود کو ان نگاہوں سے بچا نہ سکی۔ شاہ زین جو اس کی قدرتی خوبصورتی دیکھ کر ہمیشہ کی طرح دل پھینک مرد بن گیا تھا، وہ جہاں بھی خوبصورت لڑکی دیکھتا تھا یوں ہی اسے تکنے لگتا تھا، لیکن وہ اس بات سے ناواقف تھا کہ یہ ایک ایسے گھرانے کی لڑکی ہے جس کے لیے یہ تمام چیزیں غیر معمولی ہیں۔ اس نے پہلے اس سب کا تجربہ کبھی بھی نہیں کیا تھا، اس لیے اس کی نظریں اسے خائف کر رہی تھیں۔ مسز ہما نے اپنے بیٹے کی نگاہوں کے تعاقب میں دیکھا تو وہ منہ بنا کر رہ گئیں۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھیں کہ ان کا ماڈرن بیٹا کبھی کسی گاؤں کی ایک پینڈو لڑکی میں بھی دلچسپی لینے لگے گا، لیکن وہ جانتی تھیں کہ یہ دلچسپی صرف چند دن یا چند ماہ تک ہی رہے گی، لیکن اس بات سے بھی واقف تھیں کہ اگر رشتہ داروں نے اس بات کو نوٹ کر لیا تو ایک ہنگامہ کھڑا ہو جائے گا، اس لیے شاہ زین کو اشاروں ہی اشاروں میں ٹوکنے لگیں۔ لیکن شاہ زین تھا کہ اس لڑکی کو ہی دیکھنے میں مصروف تھا۔ اس نے آج تک اتنا معصوم حسن کہیں نہیں دیکھا تھا۔ جتنی بھی لڑکیوں سے اس کا پالا پڑا تھا وہ حد سے زیادہ خود اعتماد اور چالاک تھیں، اس لیے یہ معصوم اور خالص پن اسے اپنی طرف کھینچ رہا تھا۔ جب تک وہ رشتہ دار وہاں پر رہے وہ تہمینہ کو ہی دیکھتا رہا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ اس کی نظروں سے گھبرا رہی ہے اور اسے یہ گھبراہٹ لطف دے رہی تھی، کیونکہ آج تک اس نے کبھی بھی کسی لڑکی کو اپنی نگاہوں کی وجہ سے گھبراتے نہیں دیکھا تھا۔ اس کے لیے یہ ایک نیا تجربہ تھا، اس لیے وہ اس لڑکی میں خاصی دلچسپی لے رہا تھا۔ جب وہ لوگ وہاں سے چلے گئے تو مسز ہما اس کے پاس آئیں اور کہا کہ میں نے تمہیں دیکھا، تم مسلسل بس تہمینہ کی طرف ہی دیکھے جا رہے تھے۔ شاہ زین یہ سن کر چونک گیا اور کہنے لگا، تہمینہ کتنا پیارا نام ہے، کیا اس لڑکی کا نام تہمینہ ہے؟ مسز ہما نے کہا ہاں، اور وہ رشتے میں تمہاری کزن لگتی ہے۔ دیکھو وہ گاؤں کی لڑکی ہے، اگر گاؤں میں کسی کو اس بات کی بھنک بھی لگ گئی کہ تم اس میں دلچسپی لے رہے ہو تو معاملہ بہت بگڑ سکتا ہے۔ یہ بہت ہی سنجیدہ معاملہ ہے،
تم ہماری روایات کو نہیں جانتے، شہر میں پلے بڑے ہو، اس لیے تمہیں اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ ہمارے گاؤں کی روایات کیسی ہیں۔ وہاں ان تمام چیزوں کی اجازت نہیں ہے، اس لیے تم اپنی نگاہوں کو ذرا سنبھال کر رکھو۔ زندگی میں پہلی بار مسز ہما نے اپنے بیٹے کو اس طرح کی تنبیہ کی تھی، لیکن شاید شاہ زین پر اس کا الٹا ہی اثر ہوا تھا۔ اس نے اس چیز کو سنجیدگی سے لینے کی بجائے تہمینہ کے بارے میں مزید سوالات کرنا شروع کر دیے، لیکن مسز ہما کسی بھی سوال کا جواب دینے کو تیار نہیں تھی۔ اگلے کئی دن تک شاہ زین کے دماغ میں اس لڑکی کی پرچھائی آتی رہی، اور پھر جب ایک دن اس سے صبر نہ ہوا تو اس نے مسز ہما سے کہا کہ موم، میں کچھ دن کے لیے گاؤں جانا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر مسز ہما اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئیں، ان کے ہاتھ میں موجود جوس کا گلاس بھی مہنگے کارپیٹ پر گر کر اسے داغدار کر گیا تھا۔ انہوں نے اپنے بیٹے کے منہ سے پہلی بار یہ بات سنی تھی، وہ جو خود گاؤں سے کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتی تھی، اب اپنے بیٹے کے منہ سے یہ سن کر حیران اور پریشان رہ گئی تھی۔ انہوں نے فوراً سے اس کے ماتھے کو چھوا اور کہا کہ کہیں تمہیں بخار وغیرہ تو نہیں ہو رہا؟ شاہ زین نے کہا کہ مجھے کچھ بھی نہیں ہوا، میں بالکل ٹھیک ہوں، لیکن میں گاؤں جانا چاہتا ہوں۔ ہمیشہ آپ نے ہمیں گاؤں سے دور رکھا ہے، لیکن اب میں چیزوں کو ایکسپلور کرنا چاہتا ہوں۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ گاؤں کیسا ہے اور وہاں کا رہن سہن کیسا ہے۔ مسز ہما سر پکڑ کر بیٹھ گئیں۔ انہوں نے کبھی یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ ان کا لاڈلا بیٹا کسی دن آ کر ان سے اس بات کی فرمائش بھی کرے گا، لیکن آخر کیا کرتی، اسے منع نہیں کر سکتی تھی، اس لیے ہاں کر دی۔ لیکن وہ بہت پریشان ہو رہی تھی کہ کہیں وہ جا کر مزید تعلقات نہ بنا لے اور رشتہ داروں میں گھل مل نہ جائے۔ شاہ زین نے اپنا سامان وغیرہ باندھا اور گاؤں کی طرف نکل پڑا۔ مسز ہما نے بہت بار اسے سمجھایا کہ اپنے ساتھ ڈرائیور کو لے کر جاؤ، لیکن وہ اس بات پر راضی نہیں تھا۔ اس نے کہا کہ وہ خود ڈرائیو کر کے وہاں جانا چاہتا ہے۔ دراصل وہ جانتا تھا کہ اس کی ماں ڈرائیور کو ساتھ کیوں بھیجنا چاہتی ہے، وہ اس پر نظر رکھوانا چاہتی تھی، اور شاہ زین ایسا ہرگز نہیں چاہتا تھا، اس لیے اس نے اس بات سے انکار کر دیا۔ گاؤں پہنچ کر وہ سیدھا اپنے نانا کی حویلی میں آ گیا۔ اسے حیرت ہوئی کہ اتنی پیاری حویلی کو چھوڑ کر اس کی ماں شہر میں کیسے رہ رہی ہے اور ان تمام رشتہ داروں سے تعلق کیوں توڑ دیے ہیں۔ حالانکہ اسے بھی اپنے پینڈو رشتہ دار کچھ خاص پسند نہیں تھے، لیکن اس حویلی میں اسے کچھ خاص ہی دلچسپی ہو رہی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ اس حویلی کی ویلیو کیا ہے۔ اس کے نانا کی اچھی خاصی جائیداد تھی جس میں اس کی ماں کا بھی حصہ تھا، اور اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ مسز ہما کو اس جائیداد میں خاصی دلچسپی تھی، لیکن اب تک انہوں نے اپنے حصے کا مطالبہ نہیں کیا تھا۔ انہیں لگا تھا کہ کچھ سالوں میں ان کے بھائی اور بہن خود ہی اس حصے کو ان کے نام کر دیں گے، لیکن اب تک ایسا کچھ نہیں ہوا تھا، اس لیے انہیں بے چینی بھی ہونے لگ گئی تھی، اور اب وہ باتوں ہی باتوں میں اکثر اس جائیداد کے بارے میں بات چیت کرتی تھیں۔ وہ جانتی تھیں کہ حویلی کا بٹوارا کبھی بھی نہیں کیا جائے گا، لیکن انہیں اس جائیداد میں حصہ چاہیے تھا۔ حالانکہ ایسا نہیں تھا کہ ان کے پاس کسی چیز کی کمی تھی، مگر انہیں مزید کی چاہ پریشان کیے جا رہی تھی۔ بے شک یہ ان کا شرعی حصہ تھا اور حق تھا، لیکن اس حویلی سے بھی بہت سی یادیں جڑی تھیں، اس لیے ان کے بہن بھائی چاہتے تھے کہ مسز ہما کو اس کے بدلے رقم دے دی جائے اور حویلی کا بٹوارا نہ کیا جائے، لیکن مسز ہما کو تو اس حویلی میں ہی دلچسپی تھی، اور شاہ زین کو بھی اس حویلی میں دلچسپی پیدا ہونے لگی۔ حویلی بہت ہی بڑی اور پرانے طرز پر بنائی گئی تھی، یہاں کی ہر چیز شاندار تھی۔ وہ جس چیز کی تلاش میں دراصل یہاں پر آیا تھا وہ تھی تہمینہ۔ اسے صرف اور صرف تہمینہ سے ملنا تھا اور کچھ وقت اس کے ساتھ گزارنا تھا۔ وہ اس میں مستقل دلچسپی لینے کا خواہاں نہیں تھا، بس ایک کشش تھی جو اسے اس کی طرف کھینچ رہی تھی، اور ایک تجسس تھا جسے وہ ختم کرنا چاہتا تھا۔ وہ جاننا چاہتا تھا کہ وہ اتنی معصوم کیوں ہے اور سب سے الگ کیوں دکھتی ہے۔ گاؤں میں کچھ دن رہنے کے بعد اسے پتا چلا کہ گاؤں میں ہی بنی چھوٹی حویلی میں تہمینہ کا خاندان آباد ہے۔ ایک دن وہ کسی بہانے سے چھوٹی حویلی چلا آیا، یوں ظاہر کیا کہ جیسے وہ تمام رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات بنانا چاہتا ہے، اور پھر وہیں اس نے تہمینہ سے بات چیت شروع کی۔ تہمینہ جو گاؤں میں پلی بڑھی تھی اور ہمیشہ اس طرح کی چیزوں سے دور رہی تھی، یہ سب اس کے لیے بہت نیا ثابت ہو رہا تھا۔ شروع میں تو وہ گھبرائی، لیکن پھر شاہ زین کا دوستانہ رویہ دیکھ کر اس کی طرف متوجہ ہونے لگی۔ وہ کم عمر تھی تو اسے اس بات کا اندازہ نہیں ہو پایا
کہ شاہزین کے ارادے دراصل کیا ہیں۔ شاہزین ایک تو اس جائیداد کو حاصل کرنا چاہتا تھا اور دوسرا اسے تفریح کے طور پر تہمینہ کے ساتھ کچھ وقت گزارنا تھا، لیکن یہاں وہ پھنس گیا۔ ایک دن جب رات کو وہ چھت پر تہمینہ کے ساتھ بیٹھا باتیں کر رہا تھا، تبھی تہمینہ کے ابو نے اسے وہاں پر دیکھ لیا اور اس بات کو اتنا سنجیدگی سے لے لیا کہ شاہزین کے ہاتھوں کے طوطے ہی اڑ گئے۔ انہوں نے فوراً ہی مسز ہما کو فون کیا اور گاؤں آنے کو کہا۔ پہلی بار اس طرح کا فون سن کر مسز ہما پریشان ہو گئیں۔ چونکہ ان کا بیٹا بھی وہیں موجود تھا، اس لیے وہ بنا سوچے سمجھے فوراً سے شہر سے گاؤں کے لیے روانہ ہو گئیں۔ جب وہ گاؤں پہنچی اور چھوٹی حویلی میں آئیں تو تہمینہ کے باپ نے ان سے کہا کہ معاملہ بہت ہی زیادہ آگے بڑھ چکا ہے، تم اچھے سے ہماری روایات سے واقف ہو۔ تمہارا بیٹا یہاں پر آیا اور ہم نے اسے اپنے گھر میں جگہ دی، ہمیں لگا کہ وہ کسی اچھی نیت سے آیا ہے، لیکن وہ تو ہماری بیٹی کو بہکا رہا ہے۔ مسز ہما یہ سن کر آپے سے باہر ہو گئی اور کہنے لگی کہ نہیں، تمہاری بیٹی میرے بیٹے کو بہکا رہی ہے۔ بات اتنی بڑھ گئی کہ انہوں نے جائیداد کا مطالبہ کر دیا اور کہا کہ مجھے جائیداد دو اور میں یہاں سے چلی جاؤں گی اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تمام تعلقات ختم کر دوں گی۔ لیکن اب بڑی حویلی اور چھوٹی حویلی والے دونوں ایک ساتھ ہو گئے اور انہوں نے مسز ہما کے سامنے ایک شرط رکھی اور کہا کہ اگر تم اس حویلی میں سے حصہ چاہتی ہو اور رقم نہیں لینا چاہتی تو تمہیں ہماری ایک شرط ہر حالت میں ماننی ہی پڑے گی۔ تہمینہ کی شادی اپنے بیٹے سے کرواؤ، اس کے بعد ہی ہم تمہیں تمہاری خواہش کے مطابق حویلی میں سے ہی حصہ دے دیں گے۔ حالانکہ ہم حویلی کا بٹوارہ نہیں کرنا چاہتے، لیکن ہم حویلی کے ایک حصے میں سے جو تمہارا حق ہے دیوار کھڑی کر دیں گے اور وہ تمہارے نام سے رکھ دیں گے، تم اس کا جو چاہے مرضی کرتی رہنا۔ حویلی مسز ہما کے لیے ایک انا کا مسئلہ تھی، اس لیے وہ اس پر کسی بھی طرح کا سمجھوتا نہیں کر سکتی تھی اور اس جائیداد کی خاطر ہی انہوں نے اپنے اکلوتے بیٹے یعنی شاہزین کی شادی تہمینہ سے طے کرنے کا فیصلہ کیا۔ یہ فیصلہ انہوں نے دل پر پتھر رکھ کر کیا تھا۔ جب شاہزین کو یہ بات پتہ چلی تو وہ فوراً سے پریشان ہو گیا اور اس نے ایک ہنگامہ کھڑا کر دیا اور کہا کہ میں کسی پینڈو لڑکی سے شادی نہیں کر سکتا اور شادی فی الحال میرے پلانز میں شامل نہیں ہے۔ یہ سن کر مسز ہما نے پہلی بار اپنے بیٹے کو ڈانٹا اور کہا کہ یہ سب تو تمہیں اس لڑکی کو اپنے جال میں پھنسانے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ میں اچھے سے جانتی ہوں کہ تم کس مقصد سے یہاں پر آئے تھے۔ میں نے تمہیں پہلے ہی وارننگ دے دی تھی کہ گاؤں کی روایات بہت ہی الگ ہیں، یہاں پر تمہارا یہ ناٹک نہیں چل سکتا۔ اب اگر تم چاہتے ہو کہ وہ حویلی ہمارے حصے میں آئے تو تمہیں تہمینہ سے شادی کرنی ہی پڑے گی، پھر چاہے کچھ عرصے کے لیے ہی صحیح۔ شاہزین بھی اس حویلی کو حاصل کرنا چاہتا تھا اور وہ جانتا تھا کہ اس نے پھندا خود ہی اپنے گلے میں ڈالا ہے، اس لیے وہ بھی نہ چاہتے ہوئے اس شادی پر راضی ہو گیا۔ اس زبردستی کی شادی پر کوئی بھی خوش نہیں تھا سوائے تہمینہ کے، جو سوچ رہی تھی کہ شاہزین نے اس کی محبت کے لیے ہی یہ سب کیا ہے۔ گاؤں والوں نے فٹافٹ شادی کی تیاریاں شروع کر دی اور یہ بات طے کی کہ شادی حویلی میں ہی کی جائے گی۔ حالانکہ مسز ہما نے اس پر خوب اعتراضات اٹھائے، لیکن پھر سوچا کہ اگر شہر میں شادی کی تو سب لوگوں کو اس بات کا علم ہو جائے گا اور سب ان کا مذاق اڑائیں گے کہ گاؤں کی ایک پینڈو سی لڑکی سے انہوں نے شادی طے کر دی ہے۔ رابیل کو بھی اس بات کی اطلاع کر دی گئی، وہ اس سب پر ناراض تھی، اس لیے شادی میں شریک ہی نہ ہوئی۔ بہرحال شادی حویلی کی روایات کے مطابق ہی کی گئی تھی۔ جب تہمینہ کو رخصت کر کے چھوٹی حویلی سے بڑی حویلی بھیجا گیا تو وہاں اس کا بہت ہی اچھا استقبال کیا گیا۔ اسے اس کے کمرے میں پہنچایا گیا۔ کمرہ بہت ہی شاندار طریقے سے سجایا گیا تھا۔ تہمینہ دل ہی دل میں بہت خوش ہو رہی تھی، آج وہ اپنی محبت کو پانے جا رہی تھی، لیکن اسے اس بات کا بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ شاہزین نے اس کے لیے کیا سوچ رکھا ہے اور کچھ ہی پلوں میں اس کے سپنے چکنا چور ہونے والے ہیں۔ لال جوڑے میں سجی سنوری وہ بیٹھی شاہزین کا ہی انتظار کر رہی تھی۔ کافی وقت گزر جانے کے بعد باہر دروازہ کھلنے کی آواز آئی تو وہ اپنے آپ میں سمٹ کر بیٹھ گئی۔ شرم کی وجہ سے اس نے اپنا گھونگھٹ بھی نیچے کر لیا۔ اسے انتظار تھا کہ کب شاہزین آ کر اسے اپنی بے تابیوں کا حال سناتا ہے، لیکن جیسے ہی شاہزین کمرے میں داخل ہوا اس نے زوردار آواز کے ساتھ دروازہ مارا اور دروازے کی زوردار آواز سن کر تہمینہ اپنی جگہ پر کانپ کر رہ گئی۔ شاہزین سے اسے اس کٹھور رویے کی امید ہرگز بھی نہ تھی۔ شاہزین کی نظر سامنے لال جوڑے میں ملبوس اس کا انتظار کرتی تہمینہ پر پڑی تو وہ غصے سے آگ بگولا ہو گیا۔ غصے کا ایک طوفان تھا جو اس کے اندر ٹھاٹھے مار رہا تھا۔ اس کا دل کیا کہ اس کمرے کی ساری چیزیں
तहस नहस कर दे और तहमीना को उठाकर यहाँ से बाहर फेंक दे। उसने जो कुछ सोचा था वो सब कुछ बर्बाद हो चुका था। उसकी सोच के मुताबिक कुछ भी नहीं हुआ था, बल्कि सब कुछ उलट हो गया था और ये पेंडू लड़की उसके सर पर मुसल्लत कर दी गई थी। वो इस जबरदस्ती की शादी पर बिल्कुल भी खुश नहीं था। हालांकि पहले वो उसके साथ चंद लम्हात गुजारना चाहता था, लेकिन अब वो ख्वाहिश भी उसके दिल में कहीं मर खप गई थी। वो तो उसे एक पेंडू लड़की ही समझता था, इसलिए दिल में नफरत लिए उसके करीब आया और चंद लम्हे उसे घूरता रहा। उसे उसका ये घूंघट वगैरह बर्दाश्त नहीं हो रहा था। उसने कमरे पर निगाहें दौड़ाई। जब से वो हवेली में आया था तब से ये कमरा उसका मस्कन था। चंद दिन से ही वो इसी बेड पर सो रहा था और आज उसके बेड पर वो लड़की बैठी थी। गुस्से से भरा हुआ उसकी तरफ आया और बाजू से पकड़कर उसे बिस्तर से उठा लिया। तहमीना इस अचानक इफ्तात पर घबरा गई और फौरन से अपना घूंघट हटाकर कहने लगी, क्या हुआ? आप इस तरह से क्यों बर्ताव कर रहे हैं? मैं आपकी दुल्हन हूँ। ये सुनकर शाहजैन को शदीद गुस्सा आया और उसने तहमीना को धक्का दिया, जिसकी वजह से वो नीचे गिर गई। उसके हाथ में पहनी कांच की चूड़ियां एक आवाज के साथ टूटी और उसे जख्मी कर गईं। तहमीना ने अपना जख्मी हाथ उठाकर देखा, जिससे खून की बूंदें गिर रही थीं, और एक नजर शाहजैन की तरफ देखा, जिसका चेहरा गुस्से से आग बबूला हो रहा था। वो कुछ भी समझ नहीं पा रही थी कि आखिर ये सब कुछ मेरे साथ क्यों हो रहा है और शाहजैन के इस बर्ताव की वजह क्या है। दूसरी तरफ शाहजैन उसे अपने बेड से धक्का देकर नीचे गिराने पर काफी ज्यादा खुश और मुतमईन लग रहा था, इसलिए कमरे की लाइट बंद की और चुपचाप बिस्तर पर आकर लेट गया। उसका इरादा था कि एक लंबी और इत्मीनान भरी नींद लेगा और सुबह ही सबके सामने जब जायदाद के पेपर साइन हो जाएंगे तो इसे तलाक दे देगा। अपना मंसूबा बनाकर वो आराम से सो गया। दूसरी तरफ तहमीना जमीन पर पड़ी सिसकियां लेकर रोए जा रही थी। ऐसी जिल्लत का तो उसने कभी तस्वुर भी नहीं किया था। वो कोई गिरी पड़ी लड़की नहीं थी जिसके साथ इस तरह का सलूक किया जाता। शाहजैन की पुश्त को घूरते हुए वो मुसलसल रोई जा रही थी। उसने अपना चेहरा घुटनों में छुपा लिया। वो हल्की हल्की सिसकियों से रो रही थी और शाहजैन पीठ मुड़े मजे से सो रहा था। आधी रात के वक्त अचानक से उसकी आंख चीखों की आवाज से खुली। वो फौरन से हड़बड़ाकर नींद से उठा और जो ही उसकी निगाह नीचे जमीन पर दुल्हन के लिबास में लिपटी तहमीना पर पड़ी तो वो हैरान रह गया और फौरन से भागता हुआ लाइट ऑन की। वो समझ गया था कि ये चीखें तहमीना ही मार रही है। लाइट ऑन करके उसकी तरफ आया और देखा तो उसके पांव तले से जमीन निकल गई। तहमीना की हालत बहुत खराब हो रही थी और उसके मुंह से खून निकल रहा था। वो इस अचानक इफ्ताद पर घबरा गया और फौरन से उसे अस्पताल ले आया। गांव में एक ही अस्पताल बना हुआ था। ये गांव काफी तरक्की याफ्ता था। उस वक्त न जाने शाहजैन क्या सोचकर उसे अस्पताल ले आया था। उसके अंदर इतना रहम कहां से आया, वो खुद भी इस बात को नहीं जान पा रहा था, लेकिन कुछ था जो अंदर ही अंदर उससे लग रहा था। अस्पताल में जब उसे एडमिट किया गया तो पता चला कि अचानक से उसकी तबीयत बिगड़ गई थी और उसे खून की उल्टी होने लगी। शायद शादी की तकरीब के दौरान उसने कुछ गलत खा लिया था। उसी वक्त नर्स उसके पास आई और कहने लगी कि आप परेशान मत हो, डॉक्टर तहमीना अब बिल्कुल ठीक हैं। ये सुनकर वो हैरान हो गया और फौरन से अपनी जगह से खड़ा होकर नर्स से पूछने लगा, क्या कहा डॉक्टर तहमीना? तो नर्स मुस्कुरा उठी और कहने लगी, हाँ डॉक्टर तहमीना, वो यहाँ की इंचार्ज हैं। क्या आपको नहीं पता? हालांकि आप तो उनके शोहर हैं। शाहजैन को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। वो जिस लड़की को इतने दिनों से पेंडू समझता रहा था वो तो एक बड़ी डॉक्टर निकली थी। हवेली में भी सबको इत्तला मिल गई थी कि तहमीना की तबीयत खराब है, इसलिए सब हवेली से अस्पताल आ गए। जब तहमीना बेहतर हो गई तो उसे घर लाया गया। शाहजैन को समझ नहीं आ रहा था कि तहमीना से किस तरह से बात करे। अब तक उसने उसके साथ बहुत ही बुरा बर्ताव किया था, लेकिन फिर उसने हिम्मत बांधी और तब पहली बार शाहजैन ने उससे सवाल किया कि क्या तुम वाकई में ही डॉक्टर हो? तो उसने मुस्कुराकर कहा, हाँ मैं एक जानी मानी सर्जन हूँ और यह अस्पताल मेरे बाबा ने ही बनवाया है। मैं गांव के लोगों के लिए कुछ करना चाहती थी। ये सब सुनकर शाहजैन को अपनी सोच पर अफसोस हुआ कि उसने उसे पेंडू और न जाने क्या कुछ कहा था।
वो इस बात से नावाकिफ था कि गांव की लड़कियां अच्छी खासी पढ़ी लिखी हैं, लेकिन दूसरी मिसेज हुमा थीं जिन्हें अभी भी ये सब पसंद नहीं आ रहा था। मगर वो अपने बेटे के बदले बदले अंदाज देख रही थीं। उन्हें लग रहा था कि शाहजैन अपने रवैये पर शर्मिंदा है। और फिर शाहजैन ने तमाम लोगों के साथ साथ तहमीना से भी माफी मांगी। उसके माफी मांगने पर सबने बड़ेपन का इजहार किया और उससे माफ कर दिया। लेकिन मिसेज हुमा अपने बेटे को उन सबके सामने झुकते देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं थी और नाराज होकर शहर चली आईं। वो तहमीना को किसी सूरत अपनी बहू के रूप में कबूल करने को तैयार नहीं थी, लेकिन शाहजैन चाहता था कि वो उसे कबूल करे। वो तहमीना को अच्छे से अपनाकर अपने घर लेकर आना चाहता था, लेकिन वो जानता था कि अपनी मोम को मनाने के लिए उसे कितने पापड़ बेलने पड़ेंगे। इतने दिनों में उसने गांव वालों का खलूस भी देख लिया था। उसकी माँ ने हमेशा उसे इनकी बुराइयां ही बताई थी और इनके बारे में गलत चीजें बताई थी, इसलिए वो कभी भी इनके बारे में अच्छा नहीं सोच सका था। लेकिन जब उसने करीब रहकर ये सब देखा और उनके रवैये का मुशाहिदा किया तो उसे पता चला कि वो लोग तो दरअसल बहुत ही प्यारे और नरम दिल के हैं। उनके दिल खलूस से भरे हुए हैं और वो उनसे अच्छा खासा मुतासिर हो गया था। उनके ताल्लुकात अच्छे हो जाएं और वो अपनी माँ को इस बात पर भी मनाना चाहता था कि वो हवेली का बंटवारा ना करे। इस सब के लिए उसे राबेल की मदद की जरूरत थी, क्योंकि राबेल और वो दोनों मिलकर ही अपनी माँ को इस सब के लिए मना सकते थे। लेकिन राबेल तो खुद भी इन सब के बारे में गलत सोचती थी। शाहजैन हिम्मत करके घर आया और राबेल से बात की। उसे जब सब कुछ बताया तो वो भी हैरान रह गई, क्योंकि वो पहले कभी भी गाँव नहीं गई थी। लेकिन जब शाहजैन ने राबेल को कहा कि मैं तुम्हें गांव लेकर चलता हूँ, तुम वहां जाकर सब अपनी आंखों से देखोगी तो तुम्हें मेरी बातों पर यकीन आ जाएगा, ये सुनकर वो भी पुरजोश हो गई। और फिर जब गांव आकर वहां के नज़ारे देखे तो उसे लगा कि ये अलग ही दुनिया में आ गई है। रिश्तेदारों के साथ रहकर उसे काफी अच्छा महसूस हो रहा था और फिर दोनों ने मिलकर अपनी माँ को मनाना शुरू कर दिया। मिसेज उमा इतनी आसानी से मानने वाली तो नहीं थी, लेकिन फिर अपने बेटे के जिद के आगे हार गई और कहा कि ठीक है, मैं इस लड़की को अपनी बहू कबूल करने को तैयार हूँ, मगर इसे मेरे असूलों के मुताबिक ही चलना होगा। शाहजैन कहने लगा, ठीक है, मैं आपको नाराज नहीं करूंगा। और फिर वो पूरी चाह से तहमीना को अपने साथ लिए शहर चला आया। उसे इस बात का इल्म बहुत ही बाद में हुआ कि तहमीना दरअसल कई साल तक शहर में रहकर पढ़ाई करती रही है और उसने अपनी हाउस जॉब भी शहर में ही मुकम्मल की थी। लेकिन वो एक ऐसी लड़की थी जो अपनी जड़ों से जुड़े रहना पसंद करती थी। उसे गांव से होने में कोई बुराई महसूस नहीं होती थी और ना ही कोई एहसास कमतरी होता था। यहाँ कर उसे काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। राबेल और शाहजैन से तो उसके ताल्लुकात पहले ही बेहतर हो चुके थे, लेकिन एक मिसेज हुमा थी जिनसे अपने ताल्लुकात बेहतर करने थे। और फिर जल्दी उसने मिसेस हुमा का दिल भी जीत लिया। यूं उन सब का गाँव में आना जाना लग गया। अब वो अपने तमाम रिश्तेदारों के साथ बहुत ही अच्छे से पेश आते थे और उन्हें पेंटू कहकर नहीं बुलाते थे, बल्कि अक्सर ही वो लोग चंद दिनों के लिए हवेली में भी रहने चले जाते थे। यूं उनका खानदान एक बार फिर से आबाद हो गया था और शाहजैन अपनी बीवी यानी तहमीना के साथ बहुत ही हंसी खुशी रहने लगा था।